अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हेलो एवरीवन, मेरा नाम साबरीन अब्दुल समद ख़ान है एंड आई होप आप मुझे अब पहचान रहे होंगे। एंड आज हमारा इस सीरीज़ को कंप्लीट करने का डे 5 है एंड आई होप आप फॉलो कर रहे हैं जो भी हम आपसे डेली शेयर कर रहे हैं, अज़कार, मसनूनी दुआएं एंड डिटेल्स सुन्नत और अहादीस पे बेस्ड, और जो कि हम इस बुक से रीड आउट करते हैं जो कि हमने मदीना से ली है। तो चले आज का हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, ये हमने किया था ऐसे अज़कार और अमाल जिनके बारे में अजर अज़ीम वारिद है, यानी कि जिसमें कुरान और अहादीस से साबित होकर अल्लाह ताला ग्रेट रिवॉर्ड प्रोवाइड करता है। तो इसमें हमने ऑलमोस्ट 11 टॉपिक कवर किए थे। आज के जो 3 टॉपिक हैं वो मैंने देखा तो वो वज़ू से रिलेटेड है। एंड इफ़ यू ऑल रिमेंबर, हमारा सबसे पहला टॉपिक ही वज़ू था कि वज़ू किस तरह से करें। अभी देखिए, वज़ू की फ़जीलत मैं आपको बता देती हूँ कि अच्छे से वज़ू करने के कितने बड़े फ़ायदे हैं और कितनी फ़जीलतें हैं। तो आइए, सबसे पहला है अच्छी तरह वज़ू करना। जिस शख्स ने वज़ू किया और अच्छी तरह वज़ू किया तो इसके जिस्म से उसके गुनाह निकल जाते हैं, हत्ता के नाखूनों के नीचे से भी झड़ जाते हैं। माशाल्लाह। देखिए कि आप सिर्फ जो बुनियादी अमल है नमाज़ पढ़ने जाने के लिए, सेल्फ़ क्लीनिंग बोलते हैं ना इसको, क्या अगर हम 5 दफ़े नमाज़ पढ़ रहे हैं तो वज़ू कर लेते हैं हर नमाज के पहले, या वैसे भी बावज़ू रहने की बरकतें हैं। तो जब भी आप वज़ू करते हैं तो वज़ू में ही आपके गुनाह झड़ जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह कितना हम पर मेहरबान है कि नमाज में तो हमें कल्बी सुकून मिलता है और हमारे तो फ़र्ज़ और सुन्नत भी कंप्लीट हो जाती है कि अल्लाह का हुक्म है वो तो हमें पढ़ना ही है। लेकिन अल्लाह जो बुनियादी स्टेप है नमाज़ पढ़ने का, जो कि है वज़ू, उसमें ही अल्लाह ताला हमारे गुनाह बख्श दे रहे हैं। मतलब अल्लाह ताला हर तरीके से हम पर रहम व करम नाजिल फरमा रहा है। तो वज़ू कोई छोटा अमल नहीं है। वो सिर्फ हम 3 बार हाथ पैर मुंह ये नहीं धो रहे, बल्कि हम हमारी सोल को भी क्लीन कर रहे हैं, हमारे दिल को साफ़ करते हैं। जब हम वज़ू करते हैं तो नियत तो हम दिल में भी कर ले तो हो जाती है, बिस्मिल्लाह कह के वज़ू करें और अच्छी तरह से आप खूब टाइम लेकर करें, वक्त लेकर एक एक स्टेप ब्यूटीफुली करें, ऐसा कि आपको पता चल रहा है कि हाँ, ये अब मैं ये पानी से धो रही नहीं हूँ। ऐसा महसूस करो कि एक्चुअल में मेरे गुनाह हर पानी के साथ बह रहे हैं, हर हर गुनाह मेरे झड़ रहे। इमेजिन करो कि जाने अनजाने में हमसे तो गलतियाँ हो ही जाती है, हर दिन हो जाती हैं। तो जब वज़ू करने के लिए खड़े हो ना, तो अल्लाह से नियत करो कि दिल में इरादा रखो और ऐसे इमेजिन करो कि हाँ, मैं देख पा रही हूँ कि हाँ हाँ फ़ला फ़ला गलती हुई थी। अल्हम्दुलिल्लाह, इतने श्योर भी रहो अपने दिल में कि हाँ, ये गलती तो झड़ गई, ये गलती तो बह गई। अल्लाह से अच्छा गुमान रखा करो ताकि आपके साथ भी अच्छा हो। ठीक है। उसके बाद है वज़ू के बाद की दुआ। वज़ू कंप्लीट हो जाने के बाद आपको दुआ पढ़नी है। तो तुम में से जो शख्स वज़ू करे और मुकम्मल तौर पर करे, फिर कहे अशहदु अन्ना ला इलाहा इल्लल्लाहु व अन्ना मुहम्मदन अब्दुल्लाहि व रसूलुहु। इसकी मीनिंग है, मैं शहादत देती हूँ कि कोई सच्चा माबूद नहीं सिवाय अल्लाह अकेले के और उसका कोई शरीक नहीं, और मैं गवाही देती हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और उसके रसूल हैं। तो उसके लिए जन्नत के 8 दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, जिस दरवाज़े से चाहे दाखिल हो जाए। सुभान अल्लाह। देखिए, जब आप वज़ू करें तो वज़ू कंप्लीट होने के बाद ये दुआ पढ़ें और पूरी तरह से अच्छे से एक एक स्टेप को बारीकी से करें ताकि खुशू व खुजू से आपका वज़ू हो, ताकि नमाज में भी आपका दिल उतनी ही अच्छी तरह से लगे। है, अगर आपको नहीं आ रही है, अरबिक में याद नहीं है, तो आप ऐसे उर्दू में बोल लीजिए। इसकी मीनिंग तो आप समझ ही गए हैं, आप ऐसे बोल लीजिए। आप वो उस पर यकीन तो रखते ही हैं, आई एम 100% श्योर अबाउट इट। तो आपके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए हैं, आप जहाँ से चाहे दाखिल हो जाएं।
ایک دروازہ ایسا ہوگا جس سے روزے دار داخل ہوں گے، عبادت گار داخل ہوں گے، اور اگر آپ خدا نخواستہ اگر نہیں کرتے ہیں، ہاں روزے میں اگر پابندیاں نہیں ہو پا رہی یا کسی طرح سے، ہر ایک دروازے کا نام ہے نا، ریان ہے، جیسے کہ میں اگزامپل دے رہی ہوں، تو آپ صرف اچھے سے خشوع سے وضو کر لیں تو بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا بڑا اجر عظیم دیا ہے کہ جس کی میں کیا ہی بات کہوں۔ تو پلیز وضو کو کوئی چھوٹا عمل نہ سمجھیں، پلیز وضو کرنے کے وقت کمپلیٹلی اٹینٹیو رہیں، اللہ سے اچھا گمان رکھیں اور خوش و خضو ہو کے نماز کے لیے وضو کریں۔ آدھی چیزیں تو آپ کی وضو میں ہی کور ہو گئی، جب وضو میں ہی گناہ جھڑ گئے، ہاں جنت کے دروازے کھل گئے، تو نماز تو صرف اللہ سے ہم بات کرنے کے لیے کرتے ہیں، اللہ سے کنیکشن کے لیے کرتے ہیں، ہم اللہ سے بات کرنے کے لیے نماز پڑھتے ہیں، تو اس کے تو پھر فائدے ہی ہم انشاءاللہ سے کل ڈسکس کریں گے۔ آج آپ صرف وضو کے دیکھیے کتنے فائدے ہیں الحمدللہ۔ پھر ہے وضو کے بعد 2 رکعت پڑھنا۔ جو مسلمان اچھی طرح وضو کرے پھر کھڑے ہو کر 2 رکعت نماز اس طرح پڑھے کہ قلب و قالب سے اللہ کی طرف متوجہ ہو تو اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ دیکھیے اب صرف پوری آپ کی جو ہے فوکس اللہ ہو، 2 رکعت نماز پڑھنے میں آپ کو بہت اچھے سے بھی آپ پڑھ رہے ہیں تو 5 منٹ لگے گا، اور تو 5 منٹ کے لیے کیا آپ پورا آپ کا اٹینشن اللہ کی طرف نہیں کر سکتے؟ ہاں ہم پوری طرح سے آپ دل و دماغ اللہ کی طرف متوجہ رکھ کے کرے، جنت واجب ہو گئی ہے، مطلب جنت کے حقداروں میں آپ کا نام لکھ دیا گیا ہے۔ تو پلیز میں تو آپ سے ریکویسٹ کروں گی، اگر ہر دن نہیں تو ایک دن تو آپ یہ ضرور ٹرائی کر کے دیکھیے، آپ بہت ہی بہتر بھی فیل کریں گے، آپ کو مزہ آئے گا نماز پڑھنے بھی، آپ اللہ سے قربت فیل کریں گے۔ اور پلیز مجھے بتائیے کہ اگر آپ نے ایسا کیا ہے تو آپ کو کیسا فیل ہوا ہے، پلیز آپ کے ایکسپیرینسز بھی میرے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ آپ لوگوں کو آپ یہ فالو کر رہے ہیں یا نہیں۔ ٹھیک ہے، تو آج ہم انشاءاللہ سے یہ وضو کا ٹاپک کمپلیٹ ہو گیا ہے، اینڈ انشاءاللہ ہم کل نماز کا ٹاپک دیکھیں گے۔ اچھی طرح سے اگر آپ وضو کریں گے تو صرف آپ کا دیکھیے چہرہ یا ہاتھ یا پیر صاف نہیں ہوگا، آپ کے دل سے غبار صاف ہوگا، دل کی میل صاف ہوگی، کینہ و برائی دور ہوگی آپ کے دل سے، جب آپ اللہ کی طرف کمپلیٹلی خوش و خضو کے ساتھ کریں گے، آپ کا نماز میں فوکس بڑھے گا، آپ جتنا انٹرسٹ دین میں دکھائیں گے اتنا ہی انٹرسٹ آپ کی جو ہے عبادت میں آئے گا، اتنے ہی چینجز، اتنا ہی سکون آپ کی عبادت میں آئے گا۔ اور اگر آپ اللہ کا ذکر کرتے ہو زمین پہ تو یاد رکھیے گا اللہ آپ کا ذکر کرتا ہے آسمانوں میں فرشتوں کے ساتھ، تو آپ کے مجلس سے کئی کروڑ گنا زیادہ بہتر مجلس اللہ کی ہے، تو آپ یہاں ذکر کریں گے اس کا تو آپ کا ذکر آسمانوں میں ہوگا۔ تو میں آپ سے دعا کروں گی کہ آپ پلیز آپ کی لائف میں اسلام و سنت پہ عمل کرنے والا بنے اور کوشش کریں کہ آپ باوضو رہیں، نماز مس نہ کریں۔ اینڈ اچھا لگا آپ لوگوں سے بات کر کے، اینڈ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اینڈ پلیز مجھے بتائیے میں اور کیا ٹاپک کور کر سکوں، یا آپ لوگوں کو کوئی سجیشن دینا ہو تو وہ آپ پلیز ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اینڈ چلیے پھر ہم انشاءاللہ سے کل ملتے ہیں، اینڈ may Allah bless you all۔ اللہ حافظ۔